आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की जो हमारी वीडियो का टॉपिक है वो ऐसी माँओं के लिए है, ख़ासकर ऐसी माँओं के लिए हैं जिनके बच्चे बार बार बीमार हो जाते हैं। कभी इन्फेक्शन हो जाता है, कभी मुख्तलिफ़ तरह के मसाइल हो जाते हैं, पेट से मुतल्लिक़ मसाइल हैं, मैदे के मुतल्लिक़ मसाइल हैं, अंतड़ियों के मसाइल हैं। अगर कोई भी तरह का किसी भी तरह का मसला है तो अगर उनका बच्चा बार बार बीमार हो रहा है तो आप ये 2 दम करें जो आगे चलकर हम आपको बता रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक की रहमत से, अल्लाह पाक के ख़ास फज़ल से आपका बच्चा बीमार होना छोड़ देगा, बल्कि मुस्तकिल तौर पर ठीक भी हो जाएगा। बाज़ औक़ात हमारे मामलात कुछ इस तरह के होते हैं जिसमें बीमारी की समझ नहीं आ रही होती। बुखार हो गया है या जिस्मानी दर्द है, तकलीफ़ है, कोई ऐसी आर्ज़ा कोई ऐसा हो गया है लाहक के जिसकी वजह भी समझ नहीं आ रही और उसका मुकम्मल तौर पे इलाज भी मुमकिन नहीं हो रहा। अब ये मामलात चाहे किसी बड़े के साथ है, चाहे किसी छोटे के साथ है, किसी के साथ भी अगर ये मामलात हैं तो आप इन मामलात में ये कुरानी दम जो आज हम आपको तरीक़ा-ए-कार सिखाएंगे, ये 2 कुरानी दम आपने करने हैं। दुआ भी हम आपको बता रहे हैं, ये दम भी है, दुआ भी है। सनन अल-तिरमिज़ी की बेहतरीन दुआ है। वज़ाइफ विद सबा यूट्यूब चैनल पे आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। यकीन करें, जिनके बच्चे बार बार बीमार होते हैं, जिनके बुज़ुर्ग बार बार बीमार होते हैं और ऐसी बीमार होते हैं कि वो डॉक्टर से भी ठीक नहीं हो पा रहे होते, शिफा नहीं मिल रही होती, कहीं से भी दम भी कर के थक गए हैं, तो आज आप वो दम करें जो कुरान से मुतल्लिक़ है, जिसको कुरानी दम कहा गया है। वो दुआएं जो सनन अल-तिरमिज़ी में मेंशन हैं, ज़िक्र किया गया है। आपने क्या करना है, बिना टाइम वेस्ट किए आपके दम की तरफ आते हैं। पहला दम, ये एक दम है और ये दूसरा दम है। आपने दम का तरीक़ाकार ये है कि दोनों दम एक ही वक्त में करने हैं और कोशिश ये करें कि जो दम कर रहा हो, चाहे वो बच्चे की माँ है या किसी बड़े कोई घर का बड़ा मेंबर है, कोई अहले ख़ाना में से कोई है और वो शख्स बड़ा है, तो कोशिश करें जो भी दम कर रहा हो या जिससे भी दम आप करवा रहे हैं, चाहे वो बच्चे को दम करवा रहे हैं या बड़े को दम करवा रहे हैं, तो आपने ये कोशिश करनी है कि दम करने वाला 5 वक्त का नमाजी हो, नमाज का आती ज़रूर होना चाहिए। ये शर्त है तमाम दम की भी, तमाम तरह के दम की भी, और इसके अलावा हमारे वज़ाइफ की भी शर्त होती है कि आप नमाज ज़रूर पढ़ें। पहला दम है कि इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम, ये पहला दम है। ये आपने करना है। तरीक़ाकार आगे चल के आपके साथ मुकम्मल तरीक़ाकार शेयर कर रहे हैं। जब आप दम करने लगें तो सबसे पहले तो आपने उस बच्चे को या बड़े को जिस पे भी आप दम कर रहे हैं अपने सामने बिठा लेना है। बच्चे या बड़े का मुँह काबे की तरफ होना चाहिए, लेकिन आप उसके इस तरीके से बैठें कि आपकी काबे की तरफ पीठ हो लेकिन उस बच्चे का मुंह काबे की तरफ हो। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने दम शुरू कर देना है। अव्वल आखिर एक बार दुरूद इब्राहिमी पढ़कर दरमियान में 3 बार आपने ये कलमात अदा करने हैं। इन्नी तवक्कलतु अलल्लाहि रब्बी व रब्बिकुम, ये 3 बार ये कलमात अदा करने के बाद आपने उस बच्चे के, जब तक आप दम शुरू करेंगे उस वक्त से लेकर जब तक आपका दम का दूसरे दम का भी आखिर नहीं हो जाता, तब तक आपने अपने जो मरीज़ है आपका उसके सर के ऊपर हाथ रखना है। उस हाथ को आपने हिलने नहीं देना। फिर आपने क्या करना है जी, ये पहला दम आपने मुकम्मल कर लिया है अव्वल आखिर एक बार दुरूद इब्राहिमी के साथ। फिर आपने दूसरा दम शुरू करना है। दूसरा दम है, आपने औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम से शुरू करना है। बिस्मिल्लाहिल कबीर नऊज़ु बिल्लाहिल अज़ीम मिन शर्रि कुल्ली अर्क़िन नारिब व मिन शर्रि हुर्रिन नार, यानी इसमें अल्लाह ताला से हम
کہہ رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں کہ یا اللہ پاک یہ جو حر نار، یہ دوزخ کی جو آگ ہے اس کی طرح کی ایک جلتی ہوئی آگ ہمارے جسم کے اندر جو جل رہی ہے، من شر کل عرقن، اس سے ہم اس تمام طرح کی ایک رگ ہوتی ہے جسم میں جو کہ سختی کے ساتھ اور اس حدت کے ساتھ جب وہ حرکت میں آتی ہے تو وہ ہمارے جسم کا ٹمپریچر، جسمانی ٹمپریچر بڑھ رہا ہوتا ہے، جو کہ بخار کی طرف جاتا ہے۔ بخار کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ جہنم کے آگ کئی ایک حدت کے کا ایک اس کو وہ کہہ لیں، اندازہ کہہ لیں، بخار سے پناہ مانگی گئی ہے، لیکن احادیث میں یہ بھی ہے کہ اس سے پناہ مانگو لیکن اس کو برا مت کہو۔ احادیث میں یہ بھی ہے کہ بخار کو برا مت کہیں، تو آپ نے اس سے صرف پناہ مانگنی ہے، آپ نے دعا کرنی ہے، دم کرنے ہیں، اور اس کے بعد اس دم میں آپ نے تعوذ و تسمیہ پڑھنا ہے۔ اس دم میں آپ نے اول آخر ایک بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو آپ کا بچہ ہے، جو آپ کا بڑا ہے، اس کے اوپر دم کر دینا ہے۔ یہ دم آپ نے صبح شام کرنا ہے، یہ دم آپ نے صبح شام کرنا ہے، ایک بار کرنا ہے، 3 دن تک کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو آپ نے کرنی ہے، ایک اور چیز جو آپ نے پڑھنی ہے، وہ ہے منزل۔ ہم یہاں پہ لکھ دیتے ہیں، منزل کے بھی کچھ فوائد ہوتے ہیں، ہم ادھر لکھ دیتے ہیں۔ منزل کے بھی کچھ فوائد ہوتے ہیں جو کہ ہم آج آپ سے شیئر کر رہے ہیں، اور یہ آپ نے خاص طور پہ اس معاملات میں، بیماری کے ان معاملات میں پڑھنی ہے منزل جو معاملات آپ کو سمجھ نہیں آ رہے ہوتے، ان معاملات میں آپ نے منزل پڑھنی ہے۔ کیسے پڑھنی ہے یہ بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اس میں آپ نے کوئی دم نہیں کرنا، کوئی کسی طرح کا پانی نہیں پینا، آپ نے جسٹ منزل پڑھنی ہے۔ منزل آپ کو بازار میں کسی بھی بک سٹور پہ چلے جائیں، بک شاپ پہ چلے جائیں، کہیں پہ بھی چلے جائیں جہاں قرآن پاک کے نسخے مل رہے ہوتے ہیں اور دعاؤں کی کتابیں مل رہی ہوتی ہیں، اس طرح کی کتاب جہاں پہ مل رہی ہوتی ہیں آپ وہاں سے رجوع کریں، تو وہاں پہ آپ کو منزل ملے گی، بہت سستی مل جاتی ہے، 20-30 روپے کی مل جاتی ہے۔ اس منزل کو آپ نے پڑھنا ہے، ایک بار صبح پڑھنا ہے، ایک بار شام پڑھنا ہے، اور مریض کے اوپر دم کر دینا ہے۔ دم کرنا ہے، صرف پھونک مار دینی ہے، ہاتھ رکھنا ضروری نہیں ہے، دم کا کوئی طریقہ کار نہیں ہے، بس آپ نے منزل پڑھنی ہے۔ اگر پھونک بھی نہیں مار سکتے تو دعا کر دینی ہے اس مریض کے لیے، ایک بار صبح ایک بار شام، لیکن منزل پڑھنی ضرور ہے۔ اور منزل کی اگر ہو سکا تو میں یہاں پہ منزل کی کوئی بک لے کے اسکرین شاٹ بھی شامل کر دوں گی، تو آپ یہ دعا پڑھیں، اور انشاءاللہ تعالی جیسے ہی آپ یہ دعا پڑھیں گے، اور یہ 3 دم، اس کو بھی دم ہی کہہ لیں منزل کو بھی، یہ جب آپ 3 دم کر لیں گے، یقین کریں بہت ہی دعائیں آپ کا مقدر بن جائیں گی۔ وہ بیماری، وہ تکلیف، وہ درد، وہ جسمانی درد، وہ جسمانی تکالیف جو آپ کی نیند حرام کر رہے تھے، جو آپ کا چین برباد کر رہے تھے، جو ذہنی پریشانی میں مبتلا کر رہے تھے آپ کو بھی، آپ کے ملنے والوں کو بھی، آپ کے قریب والوں کو بھی، تو ان سب سے صرف 3 دن کے اندر چھٹکارا مل جاتا ہے۔ 3 دنوں کا یہ دم ہے، 3 دنوں کا عمل ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ پہ شفا کے تمام در کھل جاتے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنے لیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیا کریں۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں، کیونکہ آج کل کا موسم اور یہ جو گرمی کا ہیٹ سٹروک آج کل چل رہے ہیں، اور یہ سن سٹروک ہے، ہیٹ سٹروک ہے، یہ اس طرح کے جو معاملات ہیں، اس میں آپ کو یہ بخار کے دم والی یہ ویڈیو ضرور اپنے پیاروں کو شیئر کریں اور اپنی تکالیف سے نجات پائیں۔